If relatives, that is siblings only, talk to me when they want money or any help, and after their work is done, they backstab me, say loads of lies about me. Such relationships are one-sided. So how can one keep relationship with such people? Because if I deny their demands, they get angry and instead put allegations. Please, Maulana, don't say that one who bends and does sabr gets reward, because even I am a human being and I feel hurt. Such relatives, that is siblings, are the ones who make you hard hearted. देखिए, एक तरफ है प्रैक्टिकल बातें, एक तरफ है थियरी. जब तक ये थियरी हमारे लिए क्लियर नहीं हो जाती, ये सिचुएशन सामने आता है कि मौलाना आप कह रहे हैं सवाब मिलेगा. क्या सवाब मिलेगा? इतनी अजियत करते हैं, इतना सताते हैं, मैं रोज रात को रोते रोते सोता हूँ या मैं रोते रोते सोती हूँ. मेरे दिल की मुझे बीमारी हो गई है. पहले मैं अच्छी खासी थी, अब इतना ये लोग मुझे सताते हैं कि मैं हार्ट पेशेंट बन गई हूँ. और आप कह रहे हैं कि इसका सवाब मिलेगा, सब्र करो. ये क्या बात हुई? अब यही देखें, ये जो सब्र वाली बात है, ये सवाब मिलेगा और ये सारी चीजें ना, इसकी थियरी हमारे लिए कंप्लीट होने की जरूरत है. अगर थियरी कंप्लीट नहीं होती है तो फिर हमारे लिए ये सवाल बाकी रहते हैं. क्यों हमें सख्त लगता है सब्र करना? क्योंकि हमारी अंडरस्टैंडिंग अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में बहुत पुअर है. हम अच्छे से नहीं समझ पाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला को, और इतना यकीन नहीं है हमारा खुदा के ऊपर कि अगर हमारी जिंदगी में मुसीबत आ जाएगी तो वो उसे हल करेगा. ये हमारी मुश्किल है. फिर हम कहते हैं हम दुआएं मांगते हैं और हमारी दुआएं कबूल नहीं होती. तो ये कैसा खुदा है? हम दुआ मांग रहे हैं लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही है. इसलिए थियरी क्लियर होने की जरूरत है. मैं एक मिसाल देता हूं ताकि आपके लिए क्लियर हो जाए, मखसूसन ये सवाल जिसने पूछा है उसके लिए. आप कह रहे हैं मेरे रिश्तेदार मुझे इतना सताते हैं कि मैं इनसे तंग आ गई हूँ, जो भी है, और मेरे बारे में बुरी बातें कहते हैं और इनकी वजह से मेरा दिल पत्थर जैसा बन रहा है. सवाल, क्या आपके सामने आपके 18 साल के नौजवान को कत्ल किया गया? नहीं. क्या आपके सामने आपके 13 साल के जवान भतीजे के लाशे को पामाल किया गया? नहीं. क्या आपके गोद में आपके 6 महीने के बच्चे पर तीर चलाया गया? नहीं. लेकिन इमाम हुसैन के साथ ये सब हुआ, और वो इमाम हुसैन ये भी जानते थे कि मेरे मरने के बाद भी क्या होने वाला है. फिर भी जब शिम्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सीने पर सवार हो जाता है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उससे कहते हैं कि मुझे कत्ल ना कर. अगर तू मुझे कत्ल ना करेगा तो मैं तेरे लिए कयामत के दिन मेरे नाना से शफाअत मांगूंगा. यानी कितना दिल नर्म है. अब आप ये कहेंगे ये तो इमाम हुसैन थे. हाँ, इमाम हुसैन करबला दरसगाह है. इमाम हुसैन हमें सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, समझा रहे हैं कि देखो, कोई अगर इस हद तक भी पहुंच जाता है, ठीक है, मैं इमाम हूं, मैं मेरे नाना से कह के इसके लिए शफात कराऊंगा. हमारे साथ तो इतना बुरा नहीं हुआ है, तो फिर हम कैसे इतने संगदिल बन सकते हैं कि हमारे रिश्तेदारों के निस्बत हम हार्ड हार्टेड हो जाए. ऐसे कई मुश्किलात सामने आएंगे. यहाँ पर अगर आप डट कर रहेंगे और आप खुदा से तवक्कुल करेंगे, खुदा से मदद मांगेंगे, अहलुल बैत से मदद मांगेंगे, तो ये सारी मुश्किलात हल हो जाएगी. मैंने कई बार सेशंस में बताया है कि जब आपके ऊपर मुश्किल आती है, जब आपके लिए काम सख्त हो जाता है, आपके लिए मुश्किल हो जाता है अपने रिश्तेदारों को मैनेज करना, मेंटेन करना, उनके ताने सुनना, उनकी बुरी बातें सुनना सख्त हो जाता है, तो तब आप यहाँ पे खुदा से ट्रांजैक्शन करें. क्योंकि खुदा कह रहा है कि मैं बैठा हुआ हूं तुम्हारे आमाल खरीदने के लिए. क्या आमाल लाए हो बताओ, और इसकी क्या कीमत चाहते हो बताओ. मैं तुम्हें अगर आमाल तुम्हारा खालिस है, प्योर है, 24 कैरेट गोल्ड लेकर आए हो, तो मैं तुम्हें जो कीमत चाहिए वो कीमत दूंगा. लेकिन अगर कम क्वालिटी का लाए हो तो ठीक है, फिर उस हिसाब से मैं तुम्हें कीमत दूंगा. लेकिन आमाल लाओ और मेरे पास बेचो. तो यहाँ आप खुदा से ट्रांजैक्शन करें. आपके खुदाया, तूने मुझे हुक्म किया है कि सिले रहमी करूं, और तेरे हुक्म को बजा लाने के लिए मैं सिले रहमी कर रहा हूं या कर रही हूं. अगरचे ये सिले रहमी करने की वजह से मेरा माल जा रहा है, अगरचे सिले रहमी करने की वजह से वो मेरे साथ मुझे बुरा भला कह रहे हैं, मेरे साथ बदसलूकी कर रहे हैं, बुरा बिहेव कर रहे हैं, सोच रहे हैं, मैं वाकई ये जुमला मेरे सामने किसी ने इस्तेमाल किया है तो मैं आपके सामने यही जुमला इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि आप इससे रिलेट कर पाएंगे. सोच रहे हैं कि मैं लल्लू हूं, कि ये कितना भी मुझ पर जुल्म करे तो मैं जुल्म सहता जाऊंगा और इनके सामने अपना घुटने टेकते जाऊंगा और सर झुकाता जाऊंगा. ना,
دیکھیں یہاں پر کہیں بھی کسی بھی حدیث میں نہیں کہا گیا ہے کہ اگر ظلم کر رہے ہیں تو ظلم سہے. ستم کرنا الگ چیز ہے، ظلم کرنا الگ چیز ہے. ستم کرنا یعنی آپ کے اوپر زبردستی کرنا، آپ کے اوپر مصیبت لانا، یہی چیزیں جو انہوں نے کہا، پیسے لینا بعد میں آپ کے لیے برا بھلا کہنا، یہ ستم ہے. تو یہ سمجھنے کہ میں للو ہوں نا، یہ کچھ بھی سمجھنے دے. ان کی جو سمجھ ہے اس پر کون قدرت رکھتا ہے؟ خدا قدرت رکھتا ہے. آپ خدا سے ٹرانزیکشن کریں، خدا ان کی فکروں کو بدلے گا. آپ خدا سے ٹرانزیکشن کریں، خدا ان کے دلوں کو بدلے گا. یا مقلب القلوب ثبت علی دینک، جو اے کسی کے جو دلوں کو بدلتا ہے، مجھے اپنے دین پر باقی رکھ. اور یہ نیت سے جب آپ خدا کی عبادت کریں گے، خدا سے ٹرانزیکشن کریں گے، خدا سے کہیں گے تیری عبادت کے لیے، تیری خوشنودی کے لیے میں یہ کر رہا ہوں، تو خدا ان کے دلوں کو بدلے گا، خدا ان کے ارادوں کو بدلے گا، خدا ان کے بیہیویئرز کو بدلے گا. اسی لیے پہلے ہمیں خدا کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہ کہے کہ ثواب نہیں ملے گا، نہ نہ نہ، ثواب ملے گا، بہت زیادہ ملے گا، آپ کی امید سے اتنا زیادہ ملے گا کہ آپ کو جب ثواب ملنے والا ہے وہ دکھایا جائے گا تو آپ سر پیٹ کر روئیں گے، کہیں گے کہ اے کاش یہ مجھ پر 2 برابر ظلم کرتے، اے کاش یہ مجھ پر 2 برابر ستم کرتے تو مجھے اور کتنا ثواب ملتا. تو یہ بھی سر پیٹ کر روئیں گے کہ اے کاش ان کے ستم کے مقابل میں صبر کرتا اور ان کے ساتھ میں برا بھلا نہ کہتا، ان کے ساتھ میں بد رویہ نہ رکھتا، تو یہ ثواب میں جو گھٹوتی ہوئی ہے وہ گھٹوتی نہیں ہوتی. تو شک نہ کرے کہ ثواب نہیں ملے گا، ثواب ملے گا، یقیناً ملے گا. اور یہ بھی بتا دوں کہ کبھی کبھی خداوند متعال نے ہمارے لیے اتنا ثواب رکھا ہے کہ وہ دنیا میں نہیں دیا جا سکتا. فار ایگزامپل، آپ یہ سوچیں کہ آپ کو کوئی چاہتا ہے کہ وہ آپ کو ایک اوشن بھر کے پانی دے اور فعلاً آپ کے پاس صرف ایک جگ ہے، تو خدا کہے گا کہ بھائی یہ دنیا کی جو کیپیسٹی ہے وہ اتنی کم ہے کہ جو ثواب میں تمہیں دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ دنیا کی کیپیسٹی میں نہیں آئے گا. اٹ از ناٹ پاسبل. دنیا میں وہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ یہ ثواب کو سنبھال سکے، ٹالریٹ کر سکے اور تم کو اس کا مزہ اور اس کی لذت چکھا سکے. یہ اس میں نہیں ہے یہ کیپیسٹی. اسی لیے یہ جو بڑا ثواب ہے جو دنیا سے کئی گنا زیادہ ہے، یہ دنیا میں سما نہیں سکتا. یہ میں نے اٹھا کے رکھا ہے تمہارے لیے، اپنے ہاتھ سے نابود نہ کرنا، اس سے میں نے اٹھا کے رکھا ہے. بس ایک بار تم اس دنیا سے آزاد ہو جاؤ گے تو پھر دیکھو گے کہ تمہارے لیے کیا کیا میں نے رکھا ہے. تو ثواب نہیں ملے گا یہ بالکل نہ سوچے، خدا جزا نہیں دے گا یہ بالکل شک نہ کرے اس بات پہ کہ خدا ثواب دے گا یا جزا دے گا. حتماً دے گا. اور اگر یقین کے ساتھ اور صبر کے ساتھ بڑھیں گے تو جتنا آپ امید کرتے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ دے گا. تو اس بات پر اصلاً شک نہ کریں.